बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तरफ से जो ख़त लिखा गया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, उस ख़त पर जो तहकीकाती कमीशन और फिर उस तहकीकाती कमीशन के जो सरबराह की तैनाती का मामला है, इस हवाले से बड़ी अहम तफसीलात व्लॉग में आप देखने वालों के साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। और फिर आप नाजरीन को ये भी बताएंगे कि हुकूमत की तरफ से चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को यकीन दहानियाँ कराए जाने का क्या मामला है, और कुछ दीगर खबरें भी हैं, उनकी डिटेल्स भी अपने ब्लॉग में हम शामिल करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वाले दोस्तों, भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों से दरख्वास्त करेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक भी करें, और अपने जानने वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ जितना आपसे हो सके हमारे इस व्लॉग को आपने शेयर भी करना है। मुराद सईद नाज़रीन जिन्होंने अपने नॉमिनेशन पेपर जमा करवाए थे सेनेट के इलेक्शन के लिए, लेकिन उनके नॉमिनेशन पे पहले रिजेक्ट हुए, लेकिन फिर अपीलेट ट्रिब्यूनल से उनके नॉमिनेशन पेपर को एक्सेप्ट कर लिया गया था। तो पेशावर हाई कोर्ट के अपीलेट ट्रिब्यूनल का वो फैसला जिसमें मुराद सईद को सेनेट का इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी गई, उसका अब तहरीरी फैसला जो है वो जारी कर दिया गया है। इस फैसले में नाज़रीन ये कहा गया है कि जो 8 एतराज़ात उठाए गए थे मुराद सईद के कैंडिडेचर पर, उनके नॉमिनेशन पेपर पे उनको मुस्तरद किया जाता है, और जो सिग्नेचर्स हैं मुराद सईद के प्रपोजर के या सिकेंडर के, वो बिल्कुल दुरुस्त हैं। और जो जुर्माने की रकम है, इलेक्शन कमीशन ने जो फ़ाइन किया था मुराद सईद को कुछ खिलाफ वर्जियों पर, वो फ़ाइन जो है वो मुराद सईद ने जमा करवा दिया है, और मफरूर का भी इलेक्शन लड़ने का हक है, ये पेशावर हाई कोर्ट ने करार दिया है। अब यहाँ पे नाज़रीन, हमने तो अदालतों में साकिब निसार साहब के दौर में ये सुना था, और बाद में भी यही सुना कि मफरूर, जैसे कोई शख्स मफरूर होता है, इश्तिहारी होता है, उसके फंडामेंटल राइट ख़त्म हो जाते हैं। उसके फंडामेंटल राइट तब तक ख़त्म रहते हैं जब तक वो किसी अदालत के सामने सरेंडर नहीं कर देता। हमने ये सबक अदालतों से पढ़ा है। आज हमें ये सबक पेशावर हाई कोर्ट के फैसले से पढ़ने को मिला है कि मफरूर का भी हक होता है, इलेक्शन लड़ना उसका बुनियादी हक है। अब पता नहीं कौन से सबक को फॉलो करना है, ये सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला आएगा तो फिर हमें फिर अल्टीमेटली जो हतमी जो सबक होगा वो फिर हमें सुप्रीम कोर्ट से मिलेगा। इसके अलावा नाज़रीन, सेनेट के इलेक्शन की बात हुई है तो जुल्फी बुखारी साहब के नॉमिनेशन पेपर भी एक्सेप्ट हो गए थे, लेकिन अब जुल्फी बुखारी साहब ने सेनेट का इलेक्शन लड़ने से माजरत कर ली है। उन्होंने खुद को विड्रॉ कर लिया है। विड्रॉल उनका इस बात पे हुआ है कि मैं अगर सेनेट का इलेक्शन लड़ा तो ऐवान में हमारी एक सीट कम हो जाएगी, तो पार्टी के वसीतर मफाद में मैं सेनेट के इलेक्शन लड़ने से जो है वो दस्तबरदार होता हूँ। अब ज़ाहिर सी बात है कि जुल्फी बुखारी साहब को नज़र आ रहा था कि वो जीत नहीं सकेंगे, तो इलेक्शन से पहले उन्होंने अपने जो नॉमिनेशन पेपर हैं उसको उन्होंने विड्रॉल कर लिया है। तो ये भी एक बड़ी अहम खबर है। लेकिन नाज़रीन, नवाज शरीफ का जो कहते हैं कि फोबिया हो जाना, नवाज शरीफ फोबिया भी सर चढ़ के बोल रहा है। अब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बने, जब वो वापस आए थे पाकिस्तान में तो नून लीग के यही बयानात थे, यही बयानिया था, बल्कि जो मैनिफेस्टो मुस्लिम नवाज ने बनाया उसमें भी यही था कि नवाज को नवाज दो। वो अलग बात है कि जो मुनक़िसम मैंडेट 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में सामने आया, उसके नतीजे में नवाज शरीफ ने खुद चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने के बजाय अपने भाई शहबाज शरीफ को आगे कर दिया, क्योंकि अब इत्तेहादी हुकूमत बनेगी तो फिर इत्तेहादी हुकूमत को मेरा भाई लेके चले, मैं तो सिंपल मेजोरिटी के साथ आना चाह रहा था। तो अब इसके बावजूद भी कि नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म बनने का फैसला नहीं किया, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, बहुत सारे दोस्त एतराज़ उठाते हैं कि आप इमरान खान को तो साबिक वज़ीर आज़म कहते हैं, लेकिन नवाज शरीफ को साबिक वज़ीर आज़म नहीं कहते। ये छोटी छोटी बातों को आप दिल में पता नहीं क्यों ले जाते हैं। इसमें कोई ऐसी बात नहीं, बाज़ औक़ात बोलने में ऐसा हो जाता है, आप गैर इरादी तौर पर ऐसा कह जाते हैं। तो नवाज शरीफ जो है वो सरों पे सवार है, हवास पे सवार है। पहले नवाज शरीफ के तस्वीर वाले वो जो अपने राशन के बैग्स थे, उस पर मामला पे लाहौर हाई कोर्ट में ले जाया गया कि ये नवाज शरीफ की तस्वीर राशन बैग के ऊपर क्यों लगी है, ये हटवाई जाए। अब नवाज शरीफ की तस्वीर जो किसान कार्ड पे लगने की बात सामने आ रही है कि किसान कार्ड पे नवाज शरीफ की तस्वीर होगी, इस मामले को जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में जनाब मशकूर हुसैन नामी एक शहरी हैं, इन्होंने चैलेंज कर दिया है। और नाज़रीन, आपने नोट करना है, जब जब भी नून लीग के खिलाफ या पंजाब हुकूमत के खिलाफ या वफाकी हुकूमत के खिलाफ कोई पटिशन दायर होगी, उसमें ज़्यादातर जो आपको पटिशन मिलेंगे वो या तो मुनीर अहमद नामी शहरी मिलेंगे या फिर मशकूर हुसैन नामी शहरी मिलेंगे। ये आपने नोट करते रहना, हम तो नोट करते हैं, आपने भी नोट करना है। तो इस पटिशनर ने हाई कोर्ट से कहा है कि पब्लिक फंड के जरिए ज़ाती तशहीर की जा रही है,
اور یہ کارڈ کسان کارڈ جس پر نواز شریف کی تصویر اس کو جاری کرنے سے روکا جائے. اب آج میری نازی رائے یہی ہے, مجھ سے اگر رائے پوچھیں گے میں کہ تصویریں نہیں ہونی چاہیے, پبلک کے پیسے سے ذاتی تصویر نہیں ہونی چاہیے, میں بھی یہ کہوں گا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کو جو چل آئی ہے, یہ جو لوگ جا کے چیلنج کر رہے ہیں, یہ ماضی میں کہاں پہ تھے؟ اور یہ سب سے آسان کام ہوتا ہے کہ ماضی کو ساتھ میں ملانا ہے. ماضی کو صرف حوالے کے طور پہ اس کو جو ہے یہاں پہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ جب صحت کارڈ جاری کیے گئے تحریک انصاف کی طرف سے یا اس طرح کے اور چیزیں راشن کارڈ وغیرہ جاری کیے گئے تو پی ٹی آئی کے جھنڈے وہاں پہ لگائے گئے, تب تو ان لوگوں کو خیال نہیں آیا تھا. تب تو ان لوگوں نے صحت کارڈ کو یا ان پروجیکٹ کو چیلنج نہیں کیا تھا کہ اس پہ تحریک انصاف کا جھنڈا لگایا گیا ہے, یہ جھنڈے والے کلرز کی وہاں پہ جو ہے وہ آویزاں کی گئی ہے. تب ان کو کوئی اعتراض نہیں تھا. اعتراض صرف نواز شریف, پنجاب حکومت اور ان پہ ہے. اور میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے, سرکاری فنڈ سے تشہیر نہیں ہونی چاہیے. لیکن پھر اکراس دا بورڈ سب کے لیے ایک ہی فارمولا ہونا چاہیے. یہ پھر سلیکشن نہیں ہونی چاہیے کہ میری پسندیدہ پارٹی آگے تو چلو ان کو تو کرنے دو, میرے مخالف آگے ہیں, میرے لیڈر کے مخالف آگے ہیں, ان کو نہیں اجازت ہونی چاہیے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. اب آ جاتے ہیں ناظرین جوڈیشل کمیشن کے معاملات کے حوالے سے جو اہم ڈیٹیلز جس کا میں نے اپنے بلاگ کے آغاز میں ذکر کیا. اچھا ناظرین, ایک اور چیز میرے ذہن میں آ گئی. یاسمین راشد صاحب کے 5 مقدمات میں جو ضمانتوں کا معاملہ ہے اس پر سماعت 4 اپریل تک ملتوی کر دی گئی ہے, یعنی اگلے ہفتے جمعرات تک ملتوی کر دی گئی ہے. کمیشن کے حوالے سے ناظرین میں نے پہلے جو چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہیں, کچھ تضادات ہیں, کچھ اہم انفارمیشنز ہیں. کمیشن کے سربراہ پہ بھی میں آتا ہوں, وہ ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ناظرین یہ دیکھیں کہ اب جو چیز سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ کل جو کور کمیٹی کا تحریک انصاف کا اجلاس ہونے جا رہا تھا, اس میں نیاز اللہ نیازی صاحب نے میڈیا کے سامنے کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو ریزائن کر دینا چاہیے, بلکہ ٹاؤٹ تک ان کو کہہ دیا گیا. اب ایک طرف آپ استعفیٰ مانگ رہے ہیں پارٹی کے رہنما تحریک انصاف کے, دوسری طرف حامد خان صاحب کی, اب سنیں حامد خان صاحب کیا فرما رہے ہیں. حامد خان صاحب کہتے ہیں کہ اس ججز کے خط کے معاملے کے اوپر ریٹائرڈ جج کا کمیشن نہیں بننا چاہیے, بلکہ چیف جسٹس قاضی فائز کی سربراہی میں لارجر بینچ جو ہے وہ اسے اس معاملے کا نوٹس لینا چاہیے تھا. اب پارٹی کے لوگ استعفیٰ منگوا رہے ہیں, عدم اعتماد کر رہے ہیں قاضی فائز صاحب پہ, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پہ, اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پہ. حامد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں, سربراہی قاضی فائز صاحب کو کرنی چاہیے. ان کے آپ تضادات نوٹ کرتے جائیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں کس نے کیا بات کرنی ہے. ہمارا یونیفارم بیانیہ کیا ہے, ایک کچھ کہہ رہا ہوتا ہے, دوسرا کچھ کہہ رہا ہوتا ہے. اور آج بابر اعوان صاحب کہہ رہے تھے کہ کور کمیٹی کے اجلاس میں ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. وہ نیاز اللہ نیازی صاحب نے میڈیا کے اوپر بات کی, کور کمیٹی کے اجلاس شروع ہونے سے پہلے بات تھی. بھی اگر یہ بات غلط ہے کہ یہ استعفے کی بات کور کمیٹی میں نہیں ہوئی, تو پھر ذاتی رائے بھی آپ جو اس قسم کہتے ہیں کہ لوگوں کی ذاتی رائے ہے, یہ ذاتی رائے پھر آپ کو پارٹی کی سطح پہ نقصان پہنچائے گی. اب کس تضاد کا ہم ذکر کریں. اور یہ جو لوگ بات کر رہے ہیں نا, حامد خان صاحب نے کہا کہ ریٹائرڈ جج جو ہے پر کمیشن بنانا غلطی ہوگی, اور بھی بہت سارے دوست کہہ رہے ہیں کہ ریٹائرڈ جج کیا تحقیقات کرے گا. بھائی ریٹائرڈ جج کو جب آپ کمیشن کا سربراہ اپوائنٹ کر دیتے ہیں تب وہ حاضر سروس جج کی طرح ہوتا ہے, اور یہ جو غلطی کے حامد خان صاحب بات کہہ رہے ہیں کہ غلطی ہو گئی ریٹائرڈ جج کے کو سربراہ بنا کے کمیشن بنانا, اسی قسم کا فتویٰ کل عمران خان صاحب کی ہمشیرہ علیمہ خان صاحبہ بھی جاری کر رہی تھی. علیمہ خان صاحبہ کیا کہہ رہی تھیں کہ پاناما کے کیس میں اقامے پہ نواز شریف کو نکالنا غلطی تھی. اب علیمہ خان صاحبہ خان صاحب کی ہمشیرہ بھی ہیں, سیاسی معاملات میں آج کل مداخلت بھی کر رہی ہیں. خان صاحب نے اس کا نوٹس بھی لیا ہے. ویسے خان صاحب نے نوٹس نہیں لیا, یہ کچھ اور بھی چیزیں چل رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف میں, اس وجہ سے علیمہ خان صاحبہ کے حوالے سے کل کور کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ وہ پارٹی کے معاملات میں مداخلت نہیں کریں گی. اور اس کے پیچھے عمران خان صاحب کی اہلیہ محترمہ بشرا بی بی صاحبہ ہیں. وہ اس بات کو لائک نہیں کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کی عمران خان صاحب کی جماعت میں, جو کہ میری بھی جماعت ہے, اس میں علیمہ خان صاحبہ کو کوئی اثر و رسوخ پیدا ہو یا ان کا تاثر کو پیدا ہو, وہ پارٹی کے اوپر اپنا اثر جو ہے وہ قائم کر دیں, ان کی بات ماننی شروع ہو جائے. تو یہ وہاں سے چیز چلی ہے جس پہ خان صاحب نے پارٹی کو کہا کہ علیمہ خان صاحب کو کہیں کہ وہ پارٹی کے معاملات میں مداخلت نہ کریں. لیکن جو میں بات کہہ رہا تھا کہ علیمہ خان صاحبہ, جیسے کہ حامد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ غلطی ہوگی ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں کمیشن بنانا, تو کل علیمہ خان صاحبہ نے ایک سٹیٹمنٹ دیا جس میں وہ مجھے بیرسٹر نظر آ رہی تھی. بیرسٹر وہ جو برطانیہ سے آپ کر کے آتے ہیں. علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ پاناما پر مقدمے اقامے پہ نکالنا غلطی تھی, یہ ججز نے کمزور فیصلہ دیا, ججز کو دوسرے کیس میں جو ہے وہ نواز شریف کو نائل کرنا چاہیے تھا. بھئی اب آپ
कानूनी फैसले भी आप करेंगे। अब आप ये भी बताएंगे कि जज ने फैसला दे के गलती की है, क्या आपकी कानूनी आईनी काबिलियत है। लेकिन बहरहाल नाज़रीन, ये जो कमीशन वाला मामला है, इस पर एक तो ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि ये जो कमीशन बना है, ये कमीशन जो अंदरूनी कहानी हमारे बहुत सारे दोस्त बता रहे हैं, ये कमीशन फुल कोर्ट की कंसेंट के साथ बना है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अक्सरियत की कंसेंट के साथ बनाया गया है। और इसमें 2-3 जज साहबान, जैसा कि मैंने आपको पहले व्लॉग में जब फुल कोर्ट का पहला इजलास हुआ था, मैंने कहा था कि अक्सरियत का ये कहना है कि इस मामले से हमारा कोई ताल्लुक बनता नहीं है। अच्छा, बहुत सारे तो सोशल मीडिया पे सवाल उठा रहे हैं कि ऐसे नहीं हुआ, वैसे नहीं हुआ, इन 6 जज साहबान को क्यों टारगेट नहीं किया गया। इन जैसे 6 जज साहबान की क्रेडिबिलिटी पे या इनके ऊपर कोई टारगेट नहीं कर रहा, सवालात उठाए जा रहे हैं कि जब आपको किसी ने राब्ता किया था तो आपने उसके खिलाफ कंटेम्प्ट की कार्रवाई क्यों नहीं की। आपको उनको कंटेम्प्ट का नोटिस देना चाहिए था, या एटलीस्ट वो कहते हैं ना कि ईमान का सबसे छोटा दर्जा ये होता है कि आप खामोश रहें, तो आप खामोशी के साथ उस केस को सुनने से इनकार कर देते। तो ऐसा क्यों नहीं किया गया। अभी हमारे एक दोस्त ने पूछा कि इसकी कोई तारीख बता दें कि ऐसे मामले के ऊपर किसी ने कंटेम्प्ट का नोटिस किया। तो मैंने अपने साथी दोस्त को जवाब दिया कि आप खुद भी कोर्ट रिपोर्टर हैं, तो आपको तो तमाम अदालती तारीख असबर होनी चाहिए, लेकिन अगर फिर भी आपके नॉलेज में नहीं तो मैं बताने के लिए तैयार हूँ। अब वो पता नहीं पूछते हैं नहीं पूछते, लेकिन मैं आप नाज़रीन को ज़रूर बताऊँगा कि जब साबिक़ चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का दौर था, तो उनके दौर में जब ये वो जो प्लांट्स लगाए गए थे, प्राइवेट प्लांट्स, रेंटल पावर प्लांट्स लग रहे थे, उस पर जब गिलानी साहब फारिग हुए और राजा परवेज़ अशरफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बने, तो उनकी तरफ से ख़त लिखा गया था इस रेंटल पावर केस में राजा परवेज़ अशरफ की तरफ से। उस ख़त को उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने तौहीन अदालत समझा था। वो लेटर वज़ीर-ए-आज़म ने लिखा, वज़ीर-ए-आज़म ख़त लिख रहा है, वज़ीर-ए-आज़म के ख़त को तौहीन अदालत समझा कि आप अदालती अमूर में मदाखलत कर रहे हैं, तो लिहाजा उनको तौहीन अदालत का नोटिस करके बुला लिया गया था। तो यहाँ पर तो वज़ीर-ए-आज़म नहीं था, वैसे बुलाने को तो मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने निगरान वज़ीर-ए-आज़म को भी बुला लिया था और दीगर रहनुमाओं को भी बुला लिया था, लेकिन यहाँ पे पता नहीं क्यों नहीं बुलाया गया। अब जो अंदरूनी कहानियाँ नाज़रीन सामने आ रही है, उससे मेरी अब तक की जो खबरें हैं उनकी तस्दीक हो रही है। अब मैं आपको और भी बता दूं कि ये जो लोग एतराज़ कर रहे हैं कि पीएम के साथ काजी फायसा साहब को मुलाकात नहीं करनी चाहिए थी, तो ये जो मुलाकात काजी फायसा के साथ हुई वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की, एक तो फुल कोर्ट के तमाम जज साहबान इस बात से आगाह थे, उनकी कंसेंट भी थी, उनका ग्रीन सिग्नल भी था, लेकिन पीएम के साथ होने वाली इस मुलाकात में मैं अपने ज़राए से आपको बता देता हूँ कि जज साहबान का रवैया कहना है, ये जो भी मुनासिब लफ्ज़ है, वो बड़ा कंसर्निंग था, बड़ा संजीदा था। और इस मुलाकात में उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म साहब को ये बावर कराया कि अदालत इस मामले को संजीदा ले रही है। ये गैर संजीदा मामला नहीं कि इदारों की तरफ से या खुफिया इदारों की तरफ से अदालती मामलात में मदाखलत करना, ये बड़ा संजीदा इशू है, इस पे ऊपर किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, इसको लाइट ना लिया जाए। यहाँ तक जज साहबान की तरफ से कहा गया, जो कंसर्न, जो तशवीश का इजहार किया गया, और उस पर सामने से क्या रिस्पॉन्स था वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब। वो जब ये कंसर्न शो किया गया वज़ीर-ए-आज़म को, वज़ीर कानून अटॉर्नी जनरल को, तो वज़ीर-ए-आज़म साहब यकीन दहानी कराते रहे काजी फायसा साहब को, मंसूर शाह साहब को, कि आपकी बात बिल्कुल ठीक है, अदलिया आज़ाद होनी चाहिए, अदलिया को अगर अदलिया आज़ाद नहीं होगी तो फिर कैसे मामला आगे चलेंगे। एक अदलिया तो इदारा है जहाँ पर लोगों को इंसाफ की उम्मीद होती है। तो वहाँ पे जो एटीट्यूड था या जो बॉडी लैंग्वेज थी वज़ीर-ए-आज़म की, वो यकीन दहानियाँ कराने वाली उनकी लैंग्वेज थी, उनका जो है वो कंडक्ट था कि हम आपको यकीन दहानी कराते हैं, जो आपने कमीशन कहा है हम कमीशन भी बनाएंगे, और कमीशन जो है वो इस मामले के तह तक जाएगा और कोई भी कसर रवा नहीं रखी जाएगी। और फिर इस मुलाकात में TORs कैसे होंगे, यानी कि कमीशन हुकूमत ने बनाना है तो उसका दायरा अख्तियार, उसके कवायद व ज़वाबित हुकूमत तय करेगी। इसमें TORs के हवाले से बता दिया गया कि इस कमीशन का, यानी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस की मुलाकात जो हुई बाकी जजेस के साथ, मंसूर अली शाह साहब और वज़ीर कानून अटॉर्नी जनरल मौजूद थे, इसमें कमीशन की TORs तक भी बात की गई है कि ऐसे TORs होने चाहिए, ये कमीशन का दायरा अख्तियार होना चाहिए। लेकिन बहरहाल नाज़रीन, हमने आपके साथ जो कमीशन के सरबराह के हवाले से जो मामला है उस पर भी हम बात कर लेते हैं। नाज़रीन, 2 नाम तो फेवरेट चल रहे थे, जिसमें जस्टिस नासिर मुल्क साहब हैं, जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब हैं। अब एक तीसरा नाम भी सामने आया है और वो नाम है नाज़रीन जस्टिस मुशीर आलम साहब का। बड़े क्रेडिबल जज हैं, बड़े बेहतरीन जज हैं,
اب یہ جو تینوں نام ہے اس میں سے فیوریٹ کون ہے, کون کمیشن کا سربراہ بنے گا, اس پر بھی آپ کے ساتھ بات کر لیتے ہیں. اس میں ناظرین مشیر عالم صاحب جو ہیں, جیسے میں نے کہا کہ یہ ابھی کچھ عرصہ پہلے, چند سال پہلے ریٹائرڈ ہوئے ہیں, بالکل بے داغ ان کا ماضی ہے بطور جج سپریم کورٹ, بطور ہائی کورٹ جج, بڑے غیر جانبدار اور اچھی ساکھ کے عامل جج ہیں. یہ چاہے جج ہیں چاہے کمیشن کے سربراہ بنے, جو کام ان کو ملے یہ کام اپنا کر سکتے ہیں. لیکن ان کے کچھ ایشوز ہیں, تو شاید ان ایشوز کی وجہ سے ہو سکتا ہے مشیر عالم صاحب نہ بن سکیں یا ان کی طرف سے انکار کر دی جائے. یہ میرا اندازہ ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. مقبول باقر صاحب کیونکہ نگران سی ایم منسٹر رہے ہیں, تو یہ ان کے راستے میں رکاوٹ ہو سکتی ہے کہ وہ بھی نہ بنے. سردار طارق مسعود صاحب جو ہیں, کیونکہ جو لیٹر لکھا گیا 6 جج صاحبان کی طرف سے, اس میں ان کے بھتیجے بھی ہیں, تو سردار طارق صاحب بھی ہو سکتا ہے کہ ان کا نام کنسیڈر نہ کیا جائے. لیکن اگر ان سے پوچھا گیا تو پھر ان پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ وہ ایگری ہوتے ہیں یا پھر وہ ڈس ایگری ہوتے ہیں کمیشن کی سربراہی سنبھالنے پہ. اور جہاں تک ناظرین ناصر ملک صاحب کی بات ہے, میری ذاتی طور پر ریٹنگ یہ ہے, یہ بھی بے داغ ان کا کیریئر ہے, اچھی ساکھ ہے, کریڈیبل ہیں, لوگ ان پہ اعتماد کرتے ہیں. لیکن چونکہ یہ سابق چیف جسٹس رہ چکے ہیں, اور سابق چیف جسٹس سے بڑھ کے یہ عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بنے تھے, ان سے پہلے جو نگران سیٹ اپ بنا تھا اس میں یہ نگران وزیر اعظم کے طور پہ بھی کام کرتے رہے. تو میرے خیال سے جس یہ اسٹیٹس تک گئے ہیں, اس کے بعد میرے خیال سے یہ کمیشن کے شاید سربراہ نہ بنے. یہ میری ایک رائے ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ میری رائے ہے, میری اسسمنٹ ہے. اور رہس ہے کہ جو نام رہ جاتا ہے وہ جیسے تصدق حسین جیلانی صاحب کا رہ جاتا ہے. یہ بھی اپرائٹ انسان ہے, بے داغ ان کا کریئر ہے. نہ صرف ان کا کریئر بے داغ ہے بلکہ پوری زندگی ان کی کردار سے بڑی پڑی ہے. اور ایسے کسی شخص کی, جن 4-5 لوگوں کا میں نے نام لیا, ایسے کسی ایک شخص کا انتخاب ہونا ہے کمیشن کے لیے, تبھی اس کمیشن کے اوپر جو ہے, یہ میرے ذہن میں جو نام ہے آپ کے میں بتا رہا ہوں, ہو سکتا ہے اس سے کریڈیبل اور بھی لوگ موجود ہوں, یا ہائی کورٹ کا جج ہو, کوئی سپریم کورٹ کا جج ہو, لیکن سر 10 میرے ذہن میں جو نام ہیں, جو فیوریٹ ہیں, ان میں رہ جاتے ہیں تو جیلانی صاحب رہ جاتے ہیں. اچھی ساکھ بھی ہے اور ان کو کمیشن کا سربراہ ہونا بھی چاہیے. اور ناظرین کمیشن کا سربراہ کون ہوگا یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کمیشن کا سربراہ ناظرین وہ ہوگا, یہ جو نام میں نے ڈسکس کیے ہیں, جو بھی نام حکومت فائنل کرے گی وہ نام چیف جسٹس قاضی فائصہ کی مشاورت کے ساتھ فائنل ہوگا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب وہ نام فائنل ہو, قاضی فائصہ کے ساتھ شیئر کیا جائے, تو قاضی فائصہ سینئر پیونی جج کے ساتھ, منصور الشاق صاحب کے ساتھ شیئر کر کے ان کی کنسنٹ لے کے پھر کہیں کہ ہاں یہ ٹھیک ہے, آپ اس کو کمشنر کے سربراہ بنا دیں. تو حکومت جو بھی نام فائنل کرے گی وہ چیف جسٹس صاحب کی مشاورت کے ساتھ, ان کی کنسنٹ کے ساتھ جو ہے, اس کا نام جو ہے پھر کمیشن کے سربراہ کے لیے حتمی قرار دیا جائے گا. آج وفاقی کابینہ کا اجلاس ہو رہا ہے, اور وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اس معاملے پر بھی غور ہوگا. تو بڑی خبر آ جائے گی. ہو سکتا ہے کہ جب آپ ویلاگ دیکھ رہے ہوں تو کمیشن کا اعلان بھی ہو چکا ہو, کمیشن کے سربراہ کا نام بھی سامنے آ چکا ہو. لیکن آج اس خط کو لے کے ججز میں جتنی تشویش ہے, تو میں نے آپ کو بتا دی, جب وزیر اعظم کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی, اپنی تشویش کا انہوں نے اظہار کیا. لیکن حکومت خوش ہے. حکومت کیوں خوش ہے؟ اس بات پہ خوش ہے کہ اب یہ جو ججز ہیں, 6 ججز جنہوں نے خط لکھا ہے, ان کے پیچھے پاکستان تحریک انصاف کھڑی ہو گئی ہے. تو اب ان ججز کو عمران خان صاحب کے مقدمات نہیں سننے چاہیے. اگر یہ عمران خان صاحب کے مقدمات سنیں گے تو پھر پہلے تو خود انکار کر جائیں خان صاحب کے مقدمات سننے سے, لیکن اگر انکار نہیں کریں گے تو مسئلہ بڑا آسان ہو گیا ہے. حکومت جس بات پہ خوش ہے کہ ان کے اوپر ریجیکشن آئے گا, اور وہ اعتراض آنے کے بعد پھر ان ججز کا اس میں بیٹھنا جو ہے وہ مناسب جو ہے وہ نہیں رہے گا. تو یہ بھی ناظرین آج بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے. تو اس پہ ہم نیکسٹ ویلاگ میں ڈیٹیل کے ساتھ کریں گے, اگر آج کمیشن کے سربراہ کا نام سامنے آ جاتا ہے. تو آپ ناظرین سے اجازت چاہتے ہیں. ناظرین اللہ تعالیٰ ہم سب کا ہمیں ناصر اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.